बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मोमिनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। और आज मजलिस से पहले आज की जो हदीस है वो इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम से है। किताब है बिहारुल अनवार, जिल्द नंबर 82 और सफ़र नंबर 227। तो यहाँ पर इमाम जाबिर सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है नमाज के हवाले से कि हमारी शफात उससे नसीब नहीं होगी जो नमाज को अहमियत नहीं देते। तो यहाँ पर ये हदीस वाज़िया कर देती है कि जिस तरह अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ज़रूरी है, उसी तरह ही आमाल भी ज़रूरी हैं, इबादात भी ज़रूरी हैं। तो आप नमाज रोज़ और बाकी जो वाजिबात हैं उनको ज़रूर अदा करें और अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपने घरों की ज़ीनत बनाएं। तो ये थी आज की हदीस। तो चलें आज की मजलिस शुरू कर लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. अरबी चेलुम आए हुए थे जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी साहबी रसूल। आंखों की रोशनी जा चुकी थी। अतिया गुलाम कहता है फुरात से गुस्ल किया, कपड़े पहने बाहर आए, मैंने नालैने रखी कि पहन लीजिए, कहा हटा ले इसको। गुलाम से कहा नालैन हटा ले, ये करबला की जमीन है, जाने कहाँ कहाँ फातिमा का लहू गिरा है। गुलाम ने कब्र हुसैन तक पहुंचाया, अपने आप को गिरा दिया, रुखसार कब्र हुसैन पे रखा, आवाज दी हुसैन बूढ़ा जाबिर आया है, तुम्हारे नाना का सहाबी। जब भी मिलने गए शाने पर तुमको बैठे हुए देखा तो हम फौरन तुम पे सलाम करते थे, तुम फौरन जवाब देते थे, हम तुमको सलाम कर रहे हैं, आज जवाब नहीं आ रहा। हाँ, तुम्हारी रगें कट गईं, सर तुम्हारा काट दिया गया, इसीलिए तो खामोश हो। एक बार आवाज आई जाबिर, हम बगैर सर के भी बोल सकते हैं, तुमने ज़ियारत कर ली, अब दूर हट जाओ, बहन आ रही है। गर्दुड़ी कारवां नजर आया, पता चला असीर आ रहे हैं। जितने मर्द थे बनी असद के जो आ गए थे देखने के लिए जाबिर को, सब दूर हट गए, कब्र से दूर हट गए। कहते हैं कि अरब का कायदा है कि पहले नाके को बिठाते हैं, फिर जो बीबी उसमें सवार होती है बाजू पकड़कर कोई उसका उतारता है, कोई कनीज उतारती है तो वो बाहर आती है, कदम जमीन पे रखती है। लेकिन जैसे ही नाक़े ज़ैनब आया और सामने कब्र नजर आई, ज़ैनब ने अपने आप को नाके से कब्र हुसैन पे गिरा, रुखसार को भाई की कब्र पे रखा। कोई शिकवा नहीं किया कि मैं बाजार गई या दरबार गई। एक बात कही, भैया तुमने सकीना को मेरे हवाले किया था, मैं बहुत शर्मिंदा हूं कि मैं सकीना को वापस नहीं, लेकिन मैं क्या करूं भैया, तुम ख्वाब में आए उसको और अपने साथ ले गए, सकीना अंधेरे जिंदा में रह गई। बस यही एक गिरिया और मातम शुरू हो गया। हाय सकीना का मातम बनी असद की औरतों ने किया। उसके बाद बीबी खड़ी हुई, लूटा हुआ सामान जो वापस मिला था शाम में, उसमें से पहले मसनद हुसैन निकाली, कब्र पे बिछाई, जो सर मिले थे वो सर रख दिए कब्र के ऊपर मसनद पे। और उसके बाद बनी असद की तमाम औरतों से जो 1000 की तादाद में थी, सबसे कहा वो करना जो मैं करने जा रही हूँ। अज़ादारी बन रही है, ज़ियारत बन रही है, बुनियाद करबला में रखी जा रही है। 7 कदम पीछे हटी और उसके बाद सीधे हाथ की उंगली उठाई, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्ला। उसके बाद 7 कदम फिर आगे बढ़ी और कहा अब हम तवाफ शुरू करते हैं कब्र हुसैन का और अब हम मातम करेंगे। लोग पूछते हैं मातम कहां से आया? मातम ज़ैनब ने किया है, बस होगा मातम, इसलिए कि भाई का मातम ज़ैनब ने किया है। बनी असद की औरतों ने मातम शुरू किया, हाय हुसैन, मजलूम हुसैन, गरीब हुसैन, प्यासे हुसैन। मातम होता रहा। 3 दिन कब्र हुसैन पर मातम हुआ और कभी गंज शहीदा पर एक एक का नाम लेकर मातम हुआ, कभी कासिम का मातम, कभी ओनो मोहम्मद का मातम, कभी पिसराने मुस्लिम का मातम। एक बार सवारियां तैयार हुई चलने के लिए, बीबियों ने कहा बड़ा मातम किया हमने हुसैन की कब्र पर। बीबी पुरसा हुआ, कहा अभी नहीं हुआ, मेरे साथ चलो, मैं आगे चलती हूँ और मातम करते हुए चलो, अब फुरात की तरफ चलो। सारी बीबियां मातम करती हुई, अब जो ज़ैनब आगे बढ़ी, अरे मेरा भाई अब्बास, अरे मेरा भाई अब्बास। लेकिन जब कब्र अब्बास पे पहुंची और अपने आप को कब्र पे गिराया तो जो भाई से नहीं कहा था हुसैन से, वो दूसरे भाई से कहा अब्बास अगर तेरे शाने न कटते तो ज़ैनब की चादर न छिनती, अगर तेरे शाने न कटते तो ज़ैनब की चादर न छिनती, अगर तेरे शाने न कटते तो बाजू न बांधे जाते। ए अब्बास अगर तेरे हाथ न कटते, तेरा सर जख्मी ना होता तो सकीना के कान जख्मी ना होते, सकीना के मुंह पे तमाचे न मारे जाते। एक एक बैन किया और बैन करने के बाद
بھائی کی قبر پر ماتم کیا، عباس کی قبر پہ بھی ماتم ہوا، وہاں بھی عزاداری کی۔ اب آج دیکھیں آپ، قافلے سارے آتے ہیں، ایک روزے سے نکل کے دوسرے روزے جاتے ہیں۔ یہ وہی نقشہ تو ہے نا جو زینب نے بنا دیا، وہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ظاہر کس طرح ماتم کرتے ہوئے ایک روزے سے دوسرے روزے جا رہے ہیں۔ یہ بنیاد حضرت زینب نے رکھی ہے اور قیامت تک ہوگی۔ اور کتنے لوگ ہیں اس وقت، کتنے لوگ تھے اور اب کتنے لوگ ہیں؟ حضرت زینب نے فرمایا تھا کہ دنیا کے تمام انسانوں کے دلوں میں جس سے اللہ خوش ہوگا اس کے دل میں قبر حسین کی محبت ڈال دے گا، اور وہ انسان رخ کرے گا قبر حسین کی طرف، اور جس سے خوش نہیں ہوگا اس کے دل میں نور محبت حسین وہ داخل نہیں کرے گا۔ جو نوری بنتے جا رہے ہیں وہ قبر حسین کی طرف جا رہے ہیں۔ چاہے آپ ہوں، آپ بھی زوار ہیں، وہ بھی زوار ہیں، آپ یہاں زیارت اٹھاتے ہیں، وہ وہاں زیارت کر رہے ہیں، ہم پرسہ دے رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر وہ وقت آیا کہ ناکوں پہ بیویاں بیٹھیں، لیکن جب سب کو بٹھا دیا حضرت زینب نے تو پھر آواز دی، عباس مدینے سے تو تم ہی لائے تھے، ناکے پر تم نے سوار کیا تھا، اب بتاؤ بہن کیسے جائے؟ میرے غیرت دار بھیا آؤ مجھے سوار کرو، بہن وطن جا رہی ہے۔ یہ میں اتفاق سے جب شام گیا تو زیارت کی کتاب وہاں رکھی تھی حضرت زینب کی، میں نے پڑھنا شروع کیا۔ تو اب ظاہر ہے کہ وقت ہوتا ہے زیارت پڑھنے میں، تو میں ترجمہ بھی پڑھتا جا رہا تھا۔ عربی میں زیارت تھی، فارسی میں ترجمہ تھا، اردو میں بھی ترجمہ تھا۔ پڑھتے پڑھتے میں اس جگہ زیارت پہ پہنچا کہ ایک بار جب ناکے پہ بیٹھنے لگیں تو آواز دی، میرے غیرت دار بھیا عباس آؤ زینب کو سوار کرو۔ امام صادق نے یہ زیارت دکھائی ہے، یہ جملے زینب نے کہے ہیں، یہ زیارت میں ہیں، پڑھنے پڑھتے ہیں۔ بھئی یہی مصائب ہے کہ زینب مدینے سے کیسے آئی تھیں، کیسے سوار ہوئی تھیں، اور جب قبر حسین سے رخصت ہوئی تو کیسے رخصت ہوئی؟ اس لیے کہ جب آئی تھیں تو سارے مرد ساتھ تھے، لیکن اب تو سب کے سر دفن کر کے جا رہی ہیں، شہیدوں کو یہیں چھوڑ کے جا رہی ہیں اور مدینے جا رہی ہیں، اور راستے بھر مجلس ہوتی رہی، ماتم ہوتا رہا، یہاں تک کہ مدینے پہنچ گئیں، اور قبر نبی پر پہنچ کر ایک بار پہلو سے ایک کرتا نکالا، خون بھرا اور قبر پہ ڈال دیا اور کہا نانا اٹھیے، جب جاتے ہیں پردیس تو بزرگوں کے لیے تحفہ لاتے ہیں، میں یہ تحفہ آپ کے لیے لائی ہوں، یہ آپ کے نواسے حسین کا خون بھرا کرتا ہے۔ یہ کہہ کے قبر پہ کرتا رکھا۔ کہتے ہیں کہ قبر نبی ہلنے لگی جب ماتم وہاں قبر نبی پر شروع ہوا اور حضرت زینب نے ماتم کیا تو تمام مدینے کی عورتیں ماتم کر رہی تھیں۔ ایسے میں سکینہ بی بی آواز دے، پھوپھی اماں صغرا یہاں ہے، پھوپھی اماں صغرا یہاں۔ ایک بار پھوپھی سے بھتیجی لپٹ گئی اور پوچھنا شروع، بھیا علی اکبر نہیں آئے، قاسم بھیا نہیں آئے، کون محمد نہیں آئے؟ اے صغرا سب رہ گئے۔ لیکن اب صغرا نے پوچھا نہیں بلکہ گودیاں دیکھنے لگیں، ایک ایک بی بی کی گودی دیکھی۔ زینب نے کہا کیا دیکھ رہی ہو؟ کہا بھیا علی اصغر کس کی گود میں ہے؟ کہا سکینہ اور علی اصغر دونوں رہ گئے، وہ قید خانے میں رہ گئی، علی اصغر کو ایک تیر لگا اور وہیں حسین نے قبر بنا دی، تیرا وہ گود کا بھائی واپس نہیں آیا۔ اب آپ بتائیے کتنا گریہ بڑھا ہوگا۔ مجلس زینب پڑھ رہی تھی، رونے والے مدینے کے لوگ، گریہ کا شور تھا۔ یہی مجلسیں ہیں جو ہم نے یہاں باقی رکھی ہیں، جو ہم کر رہے ہیں، یہی تاریخ مجلس کی ہے، یہی سب کو سنایا کیجئے، یہی بتایا کیجئے کہاں سے لے آئے مجلس، کدھر سے لے آئے، یہ بتا دیجئے۔ زینب نے کی ہے، مدینے میں بھی کی، شام میں بھی کی، وہاں بھی بنیاد رکھی، کربلا میں بھی بنیاد رکھی۔ ہمارے لیے زینب کافی ہیں۔ اور کوئی کہے زینب کیوں کافی ہیں تو کہیے گا حج کے لیے ہاجرہ کیوں کافی ہیں؟ ہاجرہ کے لیے کیوں دوڑتے ہو؟ اگر ایک بی بی صفا اور مروہ کے درمیان اپنے بچے کو پیاسا جان کر پانی کے لیے دوڑتی ہے تو حاجیوں سے کہا جاتا ہے تم بھی 7 بار دوڑو، نہ دوڑو، نہیں، سنت ہاجرہ کرنا ہے۔ اگر سنت ہاجرہ کرنا ہے تو سنت فقر ہاجرہ بھی کرنا ہے۔ اسی کو کہتے ہیں ماتم حسین، جس کی بانی حضرت زینب ہیں، اور آپ زیادہ سے زیادہ اس زمانے میں حضرت زینب کا ذکر کیا